शहदा का साया एपिसोड 7। मैंने ख्वाब देखा कि मैं एक तारीखी रास्ते पर चल रहा था कि अचानक एक नूर उभरा और रास्ता पूरा रोशन हो गया। मैं आगे पीछे देखने लगा, सिर्फ नूर ही नूर दिखाई दे रहा था। मैं आगे बढ़ा और बढ़ता ही चला गया कि अचानक एक दरवाज़ा नज़र आया। वो दरवाज़ा बहुत ही खूबसूरत बना हुआ था और बहुत बड़ा था। दरवाज़े पर लिखा था जहाने आशिकान। मैं दरवाज़े की तरफ बढ़ने ही लगा था कि अंदर से कोई बाहर की तरफ आया। इसका सर झुका हुआ था, हाथों में फूल थे और मेरे करीब आया, फूल मेरे हाथ में दिए और वापस पलटने लगा। तो मैंने आवाज़ दी, सुनो, तुम कौन हो? ये फूल किस लिए हैं और कैसी जगह है ये? वो शख्स मुड़ा, इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। ये मुस्कुराहट तो मैंने पहले भी कहीं देखी थी। हसन। हाँ हसन, ये तुम हो? अबान भाई मुबारक हो, इसने कहा और वापस मुड़ा और चलता रहा। रुको हसन, हसन रुको, मुझे तुमसे बात करनी है। रुको, मेरी बात सुनो। मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। मेरी आँख खुली तो मेरे पेशानी पर पसीना था। मैं बहुत घबराया हुआ था, कुछ समझ नहीं आ रहा था ये सब क्या हो रहा था मेरे साथ। मैं उठा, जल्दी से तैयार हुआ और नूर के घर की तरफ चला। यहाँ तक कि मैंने नाश्ता भी नहीं किया था। मैं अपने ख्वाब की वजह से बहुत परेशान था और चाहता था कि जल्दी से अंकल को अपने ख्वाब के बारे में सब कुछ बताऊं। मैं नूर के घर पहुंचा, दस्तक दी, दरवाज़ा खोला। अंकल ने इस्तकबाल किया। मैंने फ़ौरन ही कहा, अंकल मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। अंकल भी परेशान हो गए और बोले, अबान बेटा, सब खैरियत तो है? क्या हुआ? अच्छा चलो पहले अंदर आओ, आराम से बैठकर बात करते हैं। जैसे ही कमरे में दाखिल हुए मैंने बात शुरू की। अंकल मैंने हसन को देखा है। अंकल ने ताज्जुब से पूछा, हसन को? कहाँ देखा तुमने हसन को? मैंने बात शुरू की। अंकल मैं वो रात को हसन से सवाल कर रहा था अकेले में और हसन के बारे में सोच रहा था और सोचते सोचते अचानक से मेरी आँख लग गई और मुझे नींद आ गई और मैंने ख्वाब में हसन को देखा और उसने मुझे फूल दिए और मुबारकबाद भी दी। मैंने हसन को बहुत आवाज़ दी कि वो रुक जाए, मैं उससे पूछूं ये सब क्यों, लेकिन उसने मुझे फूल दिए और चला गया। अंकल आप बताएं ये सब क्या है? ऐसा ख्वाब मुझे क्यों आया और इसका क्या मतलब है? फिर हसन का मेरी बात पर जवाब नहीं देना और मेरे रोकने पर नहीं रुकना, ऐसा क्यों था? अंकल ने बताना शुरू किया, अबान बेटा तुम्हें एक आजमाइश का सामना है। हसन तुमसे बात करना चाहता है मगर एक रुकावट है जो तुम्हारे और हसन के दरमियान हाइल हो जाती है, जबकि हसन भी चाहता है कि तुमसे बात करे। उसने तुम्हें कुछ देखा है और उसने जो तुम्हें मुबारकबाद दी है वो खुशी की अलामत है। तुम्हें जल्द ही कुछ मिलने वाला है, मगर अभी जो काम करना होगा वो ये है कि तुम अपने और हसन के दरमियान जो रुकावट है उसे ख़त्म कर दो ताकि हसन तुमसे मुखातिब हो सके। मैं सोच में पड़ गया और बोला, अंकल वो रुकावट क्या हो सकती है? अच्छा अभी आप ये बताएं कि आखिर इसे कैसे पता चला कि शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का हरम ख़तरे में है और इस हरम को मुहाफ़िज़ीन की ज़रूरत है? अंकल ने बात शुरू की। एक दिन हसन घर आया और बहुत उदास था। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट का कोई नामो निशान न था। वो हमेशा मेरा इस्तकबाल मुस्कुराकर किया करता था, लेकिन आज बहुत संजीदा लग रहा था। मैंने पूछा, हसन मेरी जान, सब ठीक तो है ना? बाबा जान, मुझे आज एक दोस्त ने बताया कि जब इस्लाम में दुश्मन अनासिर हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के हरम की बेहुरमती करना चाहते हैं और रोज़े को बिस्मार करना चाहते हैं, मेरा वो दोस्त कहता है कि वो बहुत जल्द ही
حرم کی حفاظت کے لیے جا رہا ہے۔ بابا، میرا یہ سن کر بہت دل پریشان ہے۔ وہ جس نے دین اسلام کو ہم تک پہنچایا، وہ جس نے شہداء کو حقیقی زندگی دی ہے، اس کے حرم پر آج کیسے آنے دیں؟ کیا ہماری غیرت یہ بات گوارا کرتی ہے؟ حسن کی باتیں سن کر ایسا محسوس ہوا کہ حسن کتنا بڑا ہو گیا ہے۔ میں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا، مگر خاموشی سے اسے دیکھتا جا رہا تھا۔ وہ بولا، بابا آپ خاموش کیوں ہیں؟ میں نے کہا، آخری بار اپنے لخت جگر کو جی بھر کے دیکھ بھی نہیں سکتا کیا؟ اس کے چہرے پر تعجب کے ساتھ ساتھ مسکراہٹ بھی آنے لگی۔ لیکن بابا جان، ابھی تو میں نے کچھ نہیں کہا، ابھی تو میں نے اجازت ہی نہیں مانگی۔ میں نے کہا، بیٹا میں سب کچھ جانتا ہوں، اگر آج میں نے تمہیں روک دیا تو میں تمہارے سامنے شرمندہ ہو جاؤں گا اور خود کے سامنے بھی شرمندہ ہو جاؤں گا۔ تمہاری ماں تمہیں بہت چاہتی ہے، مگر میں اسے سمجھاؤں گا، اور تم بھی ایک بار اپنی ماں کو سمجھانا۔ حسن اتنا خوش ہو گیا مانو اسے وہ سب ایک پل میں مل گیا ہو جو وہ چاہتا تھا، اور حسن کی ماں نے بھی حسن کو اجازت دی، اور حسن کی رخصتی کا دن آ گیا۔ رخصت ہوتے وقت اس کی آنکھیں نم تھیں اور ساتھ ساتھ وہ مسکرا بھی رہا تھا۔ اس نے اپنی ماں کے پاؤں کا بوسہ لیا، اپنے بابا کو سینے سے لگایا، اپنی بہن کی پیشانی پر بوسہ لیا، اور اپنی بہن کو ایک سیاہ چادر تحفے میں دی، اور اس سے کہا کہ یہ چادر میری شہادت کے بعد اوڑھنا۔ انکل کی یہ بات سن کر مجھے یاد آیا کہ میں نے بھی نور کو پہلے دوسرے حجاب میں دیکھا تھا، اور پھر کچھ روز کے بعد اسے سیاہ چادر میں دیکھا۔ اس کا مطلب ہے کہ حسن انہی دنوں میں شہید ہوا تھا۔ انکل، چادر لینا تو اچھی بات ہے نا، جب بھی لو، پھر کیوں حسن نے اپنی بہن سے کہا کہ اس کی شہادت کے بعد ہی چادر پہنے؟ انکل نے کہا، حسن نے اپنی بہن کو حجاب کی تاکید بہت سختی سے کی تھی، مگر چادر کی حرمتی کا خیال حضرت زینب سلام اللہ علیہا کی وجہ سے زیادہ تھا، اور وہ چاہتا تھا کہ اس کی بہن اس کی شہادت کے بعد ہی چادر پہنے، کیونکہ حضرت زینب سلام اللہ علیہا نے بھی اپنے بھائی کی شہادت کے بعد ہی اپنی چادر کی قربانی دی تھی۔ اسی طرح اس کی بہن اپنی ذمہ داری کو اچھے سے سمجھ پائے گی، یعنی میری بیٹی کو ایک نقطۂ آغاز مل جائے گا کہ اسے یہاں سے آغاز کرنا ہے۔ میں نے کہا، ابان بیٹا، یہ نہیں پوچھو گے کہ حسن کی شہادت کیسے ہوئی؟ انکل نے بات بدلتے ہوئے کہا۔ میں نے کہا، انکل میں آدھی بات کل سنوں گا، میں چاہتا ہوں کہ اطمینان کے ساتھ آخری لمحات سن سکوں، اور ابھی مجھے بہت وقت ہو گیا ہے، مجھے آپ کو اور تکلیف نہیں دینی چاہیے، میں کل پھر آ جاؤں گا، ابھی مجھے اجازت دیجیے۔ ابان بیٹا، انکل نے کہا، جو رکاوٹ تمہارے اور حسن کے درمیان ہے اسے تلاش کر کے ختم کرو۔ جی انکل، ضرور، میں پوری کوشش کروں گا، میں نے کہا، اور گھر واپس آ گیا۔